pas rassemble autrement qu'après des Khursheed et des Khursheed. वक्त के साथ सारे खत्ते में मुख्तलिफ तर्ज़े गुफ्तगू और लहजों को अवाम ने अपने अपने
और खुद ही इन इलाकों की जुबान को मखसूस नाम दे दिए, जैसे अब हम बात करते हैं कि ये सारे जो नाम हिंदी, हिंदोई, हिंदोका, ये पुराने कदीम नाम है 1500 कबल मसीह के बाद से जो जुबान चलती है उसके हैं। अब उसके बाद जो है पंजाबी का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ 16वीं 17वीं सदी में, हमने खुद ही अपने इलाके की जुबान को, वो इलाका जिसे रावलपिंडी से ऊपर पेशावर को हाट ये खान के इलाकों तक बोले जाने वाली जुबान को हिंदको का नाम दे दिया। रही भी अपना मुताब भावलपुर में बोली जाने वाली जुबान, जैसे पहले उसका नाम रियासी और भावलपुरी था, अब सराइकी बन गया। तो ये हमारी अपनी है, हमारी अपनी कोशिशें हैं जिसकी वजह से हम हिंदकों को सिर्फ पेशावर, हजारा, बेलका और इस इलाके तक गए हैं, वरना ये जुबान को पूरी तारीख है इसकी जो सदियों पुरानी है, जो पिछले सालों में सारी हमारे पास मौजूद है। अब इसके कुछ कोटेशंस हैं तो जिन लोगों ने काम किया है, जैसे नीमी साहब कहते हैं कि हिंदको पेशावर को काट नो शहरा और मरदान मनू तलाना मिलेगा फतेह जन और इन इलाकों में बोली जाने वाली जुबान को उन्होंने हिंदको कहा है। डॉक्टर शहबाज मलिक ने इस सिलसिले में यही कहा है कि ये पेशावर मुशहरा मानसरा हरिपुर कोहाट मनू लेखा जो बोली जाती है और इसका नाम हिंदको ऐसे ही प्यार जाता है कि हना मुंशी बादशाह ने सिंध दरिया के आलोबारे के इलाके में हिंदको हिंदोका आख्या है। इस लिहाज में लेखो की बोली का नाम हिंदोकी या हिंदको गया। ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਅਸਰ ਪੋਠੋ ਵਾਲੀ ਦਾ ਹੈ, ਮਿਆਰੀ ਆ ਟਕਸਾਲੀ ਪੰਜਾਬੀ ਅਤੇ ਪਸ਼ਤੋ ਦਾ ਅਸਰ ਵੀ ਹੈ। ਰਾਜਸਥਾਨ ਪੁਰਾਣੀ ਤਹਿਕੀਕ ਜੋ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਉਸਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਹਿੰਦੀ ਐਂਡ ਹਿੰਦੋਗਾ ਵੋਕ ਆਫ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਲੈਂਗੁਏਜ ਆਫ ਹਿੰਦੂਸ ਆਰ ਇਨ ਟਰਮਸ ਆਫ ਇੰਡਸ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟਸ ਵੇਅਰ ਪਠਾਨ ਸਪੀਕਸ ਪਸ਼ਤੋ ਐਂਡ ਹਿੰਦੂਸ ਲਾਕ ਹਿੰਦੀ। ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯਹਾਂ ਵੀ ਜੋ ਤਹਿਕੀਕ ਹਮਾਰੇ ਹੋਈ ਹੈ ਮੁਖਤਾਰ ਨੇ ਮੇਜਰ ਸਾਹਿਬ ਉਨ੍ਹੋਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇੰਡਸ ਜਿਸੇ ਦਾਰਾ ਕਹਿਤ ਨੇ ਇੰਡੀਆ ਜਾਂ ਇੰਸ਼ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਥੇ जुबान की एक तशरीह ये भी है कि इंड के किनारे पर आबाद लोग जो जुबान बोलते हैं वो इंडको या हिंदको थी। शीन शौकत अपनी किताब हिंदको जुबान और तारीख की जायजा इसमें लिखते हैं कि ये लफ्ज शुरू शुरू में हिंदको था जो रिफ्तारे जमाना के साथ रिफ्ता का मुखसर होकर हिंदको से हिंदोका रह गया। हिंदको के मायने पहाड़ी इलाकों में बोली जाने वाली जुबान थी। अब हिंदको की तारीख के बारे में सिकंदर खान जो यहीं के लिखने वाले हैं, इनकी तहकीक के मुताबिक भी बातों की इतनी तरीन जुबान हिंदको है जो कि अपनी असली हालत में इस वक्त सिर्फ बारवी छछ में बोली जाती है। फारिक बुखारी ने बड़ा फैक्चुअल तजिया किया है, पश्तो के बाद सुबह सदर की दूसरी बड़ी जुबान हिंदको है। जिला पेशावर के अलावा शुमार में जिला नजारा जुनूब में ये खान तक फैले हुए इलाकों में बोली जाती है। ये वही लहर की बोली है जिसे उर्दू जुबान की असास करार दिया गया है। लहंदा के मायने मगरब की है, चूंकि वजीर के मगरबी हिस्से की बोली है इसलिए लहंदा का नाम दिया गया। डॉक्टर रशीद ने भी यही इसी बात को आगे बढ़ाया है, सारे इस हकीकत को मान लेना चाहिए कि पंजाबी से हिंदको पूरी वादी से मिश्र बोली जाने वाली इको जुबान में बने हुए पुराने नाम है। हिंदको किसी मखसूस इलाके नहीं बल्कि पूरे पंजाब और सरहद की जुबान है, मतलब हिंदको पुराना नाम है और पंजाबी चूंकि शोहरत इख्तियार कर गया, पाकिस्तान के बरसगीर के लोग बाहर लेके चले जाए और नाम बड़ा शोहरत पा गया, इस वजह से तो पुराना नाम हिंदको सी आज पंजाबी हो गया, हिंदको रटे हो गया, इस इलाके तक महसूस हो गई। कोई भी जुबान या बोली अपने हमेशा सबसे ज्यादा बोले जाने वाले अपराध और इसमें तहजीब किए जाने वाले लंबी विरसे के नाम पर जिंदा रहती है और तरक्की करती है। अगर हम पंजाबी से अलग हिंदू बोली या लहजा में लिखी जाने वाली अरबी तारीख का जायजा लें तो तकरीबन 300 साल पहले तक जाती है, जब हमें हिंदको में लिखने वाले इब्तदाई शायर हिंदको जुबान की शिनाख्त बनाते नजर आते हैं। अब हिंदको की जब हम बात करते हैं तो पंजाबी को हिंद पंजाबी और लिखे जाने वाले अलग का मुताजा करते हैं तो पश्तो, सिंधी या किसी भी दूसरी जुबान के इस वक्त पंजाबी और हिंदको का लिसानी इश्तराक हमें सबसे ज्यादा नुमाया नजर आता है। बेशुमार अल्फाज ऐसे हैं जो दोनों जुबानों में यकसा तौर पर एक ही तलफ्फुज़ के साथ बोले जाते हैं। अब उसकी हम थोड़ी सी मिसालें देखते जाएं, एक एक दो देखेंगे, जैसे अम्मा, आई, बीड़ा, आदि बहुत सारी मिसालें आप सबको से हम पैर कर दी तक शाम हो गई है, मुझे आपकी जुबान बिल्कुल ओपनी नहीं लगी है, बिल्कुल एक एक जैसी सांस जैसे सारे अल्फाज नहीं है जो मैं और इस्तेमाल कर रही हूँ, सारे अल्फाज नहीं है जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं। अब रजा हमदानी का एक शेर मैं पढ़ती हूँ,
ہر ایک پاس کوئی چھڑایا دشمن نے ٹھنڈے ہو گئے لچا ہو گیا ماں خدا کا بہت پنجابی سکتے سونگ ہے بالکل پنجابی روزہ کا بہت بھی بولی جاتی ہے وہ بھی یہی وہ بھی یہی ہے اچھا پھر دوسرا جو اس کا ہے جو اشتراک کا اور لفظی تعلق ہے لڑکی کا ان پر پنجابی میں بہت سارے الفاظ ایسے ہیں جو لکھنے میں مختلف ہیں لیکن ان کا بولنے کا انداز گاؤں میں شیخ جیسا میں زیادہ مثالیں تو نہیں دوں گی جہاں پہ ہے موجود وہ مطلب وہ چھپ جائے گا جب تو دیکھی جا سکتی ہیں نہیں ہم کہتے ہیں نہیں لکھا یہاں پہ آتا ہے خیر کا استعمال زیادہ ہے ہم کہتے ہیں لکھا کیڑ بولنے میں ایک ایسا ہے کیڑ لیکن لکھنے میں فرق ہے ہم یہاں پہ نون کا استعمال ہوتا ہے وہاں پہ ہم نون کا استعمال کرتے ہیں کافی اڑے یہاں پہ نال نل میں نال ہم نال کہتے ہیں اس دے نال یہاں پہ ہے اتھے ہم یہ کے ساتھ لکھتے ہیں الف یہ اور تھے اتھے پھر وین ہم وین آؤ یہ نون لکھتے ہیں یہاں پہ نون اور رے لکھا جاتا ہے سلسلچ آپ اکٹھا لکھتے ہیں سین لام چے ہم لکھتے ہیں پورا سلسلے اچ یہ ڈال کے ہم لکھتے ہیں یہاں پہ اتھے لکھا جاتا ہے ہم وہاں پہ الف اور واؤ اتھے یہ پھر ڈال کے لکھتے ہیں اچھا اس طرح ایک شعر اس سے پتا چلے گا کہ بیڑی ڈوبتی ویگ کے ساڑی موجا کرنے لگیاں رہن نکل آئی ساڑے ملتے تیری گور بے ہوتی بھی کہن اب تسی اسی کہن جڑا لکھ جاوے وہ کافی نون لے گا لکھ جاوے اسی کہن جڑا لکھنے وہ کافی نون لے رہے ہیں اچھا اسی طرح اگلا اسی دیکھنے ہیں کہ ایسے الفاظ بھی ہیں جو لکھنے میں ہندو اور پنجابی بولی میں ایک جیسے ہیں لیکن ان کا بولنے کا اچارن یا انداز جو ہے مختلف ہے آپ یہاں پہ جو ہے وہ شربت کہتے ہیں ہم شربت کہتے ہیں ادھر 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 سڑک سڑک اوپر اوپر فرق ہے تھوڑا صرف بولنے کا اچھا اب ہند کو اس کا شعر دیکھیں کیڑا پتھر آیا جڑا اکھیاں نے اس دل میں لو میں جدو ملے لہائے ہند کو رہے کیڑا پتھر آیا جڑا دور مرجان میں بنا بنیا اب بنیا میں رے اور الف ہے ہم لکھتے ہیں اکھیاں نے اس دل میں لو میں جد ملے لائے کیڑا پتھر آیا جڑا دور مرجان میں بنیا نون یہ لکھیا ہم نے یہ لکھ لیا اسی طرح واحد جمع کے اصول ہیں واحد جمع کے بالکل وہی اصول ہیں جو ادھر بھی لاہوری پنجابی میں اور ادھر کی ہندکو میں ہیں پہلا اصول جیسے یہ ہے کہ واحد پنجابی اور ہندکو زبان میں واحد جمع بنانے میں ایک ہی اصول رائج ہے جن الفاظ کے آخر میں الف آئے ان کو جمع بنانے کے لیے یہ کا اضافہ کیا جائے گا جیسے کوٹھا کوٹھے ڈنڈا ڈنڈے گتا گتے کھرپا کھرپے ان کو بھی ایسی اصول ہے پنجابی میں ایسی اصول چلتا ہے اچھا جن الفاظ کے آخر میں چھوٹی ہی جاتی گزار نہیں یا رے اس کے بعد برے برے کا اسی مطلب لینے ہیں پر برے اسی گالنا منی اسی کہتے ہو برے اسی گالنا منی اسی کہنے ہیں پر اسی گالنا منی اچھا گون گون ایک لفظ سے پڑھا وہ میرے زمانے میں چاہنا ہے جملے جا سکتے اس ان کو جو میں ہوئے گا اس گھر میں وہ اس گھر تنو اس کے تنو بتیا جانا ہے اسی کہنے ہیں تنو بالکل اب جملہ آ جائے گا میں تینوں کے کیا ہے اور میں تینوں کی کیا ہے فرق آ جائے گا تھوڑا جنا فرق ہے بس حروف اقص کا استعمال جو ہے وہ فرق بھی رہ نہیں ہے اچھا ان کو جب اسی جڑا بولا گیا ادھر اسلم کے اطرف نے رکھ کے کھانا کھادا اضافت کے جملے نا اضافت کا استعمال تھوڑا بہت فرق ہے ہندو میں جڑا ہے اضافت ان کو میں اضافت کے عموماً نا نیم بھی استعمال ہوتے ہیں لیکن پنجابی میں دا کہنے کے کاغذ کے طور پر سپاہی اپنے کام اپنے اپنے کام میں مصروف ہو گئے شہزادہ سجا کے